साल के अंदर 30 डायलिसिस मशीन्स हैं जो नई आई हैं, लग रही हैं। एलसी खुला हुआ है लिथोट्रिप्सी के लिए और अल्हम्दुलिल्लाह नॉर्थ में ये पहली दफ़ा एक लिथोट्रिप्सी मशीन जो है वो फंक्शनल हो जाएगी आपकी बिफोर दिस ये जो हमारा माली साल है उससे पहले फंक्शनल हो जाएगी। नॉट ओनली दैट, सीटी स्कैन और लिथोट्रिप्सी मशीन इंशाल्लाह उसके पैसे हमने सैंक्शन कर दिए हैं, पैसे मिल गए हैं इनको। उसकी बाकायदा सारी जो टेंडरिंग और प्रोसीजर्स हैं वो मुकम्मल हो चुके हैं। तो इसी माली साल के अंदर सीटी स्कैन और लिथोट्रिप्सी मशीन्स भी होंगी। पहले इंशाल्लाह हम यहाँ की इमरजेंसी अपना आउटडोर और डायलिसिस की सहूलत जो है इंशाल्लाह मरीज़ों को देनी शुरू कर देंगे। 15 तारीख़ का मैंने वक्त दे दिया है इनको कि 15 तारीख़ के बाद अगर हमारी तादाद मरीज़ों की इसी तरह कम रही तो ये सहूलत फिर हम यहाँ सारी यूरोलॉजी की शुरू कर देंगे। वो मेरा ख्याल है दिस शुड बी अ गुड न्यूज़ फॉर द पीपल ऑफ पिंडी, क्योंकि मुझे पता है डायलिसिस का बहुत बड़ा मसला होता है, लोगों को डायलिसिस की सहूलत चाहिए। तो इंशाल्लाह डायलिसिस की सहूलत के लिए हम इसको फ़ाल कर देंगे। दूसरी अहम चीज़ है वैक्सीन। बार बार सवाल उठता है कि ये वैक्सीन का सिलसिला क्या है। आपको पता है कि NCOC ने आज एक मीटिंग बुलाई हुई है जिसके अंदर तय करना है कि किस तरीके से सारे सूबों के दरमियान में डिवाइड होगी। पहला जो खेप है वो एक डोनेशन आ रही है साइनोफार्मा से, जो चाइनीज़ की अपनी स्टेट ओन्ड फार्मास्यूटिकल कंपनी है। ये जो सबसे ज़्यादा गरीब तबका था उनको डिस्ट्रीब्यूट हो। ये कार्ड इंडोर फैसिलिटी के लिए, अगर मरीज़ को ऑपरेशन की ज़रूरत है, सिजेरियन की है, डिलीवरी है उसकी, अगर एक्सीडेंट खुदा ना खास्ता हुआ है, ऑर्थोपीडिक का उसका कोई है, एक्सीडेंट एंड इमरजेंसी है, हर्निया का ऑपरेशन है, उसके किसी किस्म का जो ऑपरेशन होना है अस्पताल के अंदर, निजी अस्पताल के अंदर 270 निजी अस्पताल हमने इम्पैनल करे हुए। उन अस्पताल में वो जाके अपना फ्री इंडोर का इलाज करवा सकेंगे। इसके अंदर दिल की बीमारियों का भी है, स्टेंटिंग का भी है, इसमें कैबेज भी है, इसके अंदर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है न्यूरो सर्जरी का है। इसलिए एक बड़ा डिटेल्ड पैकेज है, जिस डिटेल पैकेज शुगर के मरीज़ों की वो क्या कहते हैं कॉम्प्लिकेशंस, उसको मैनेज करना, डायलिसिस जो है वो इसका हिस्सा है, ये हमारे कार्ड का हिस्सा है कि अगर वो किसी निजी उसमें अस्पताल में जाएं जो हमारा इम्पैनल्ड है तो इस कार्ड के ऊपर उनको फ्री डायलिसिस भी मिलेगा। अहम चीज़ ये बताने की है कि देखें, जहाँ तक आउटडोर का ताल्लुक़ है, अल्हम्दुलिल्लाह इतने बड़े बड़े हमारे अस्पताल हैं। आज सुबह आसिफ तफ़ैल साहब हमारे जो एडिशनल सेक्रेटरी हैं, आज ये हो के सारे अस्पतालों में आए और मुझे खुशी इस बात की थी कि बहुत बड़ी तादाद मरीज़ों की हमारे आउटडोर में आती है और आउटडोर के अंदर आपको ये सहूलत मिलती है। जिन मरीज़ों को दाखिले की ज़रूरत है वो मरीज़ दाखिल किए जाते हैं। इंडोर के पेशेंट्स, इमरजेंसी के पेशेंट्स, इन सब की मेडिसिन टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। तो ये दोनों कंबाइन करके हमारी पूरी कोशिश है कि इन कार्ड्स के ज़रिए और ये जो हम सहूलतें अस्पताल में दे रहे हैं, गरीब मरीज़ पे बिल्कुल बोझ ना पड़े। लेकिन इमरान खान साहब ने यहाँ नहीं बात रोकी। उनकी विज़न, जिसको उस्मान बुज़दार साहब चीफ मिनिस्टर साहब ने मुकम्मल तौर पे सपोर्ट किया है, वो ये कमिटमेंट है आज पंजाब के लोगों के साथ कि 2,93,00,000 फैमिलीज़, जो टोटल फैमिलीज़ हैं पूरे पंजाब की नादरा के मुताबिक, जिनके पास कार्ड जो है वो पंजाब का कार्ड है, वो मतलब आपका डोमिसाइल, उन सब को कार्ड दे दिया जाएगा, जिस कार्ड की लागत वही 7,20,000 रुपये है। और उस 7,20,000 रुपये के तहत वो अपना जहां निजी अस्पतालों में भी इलाज कर सकेंगे, और जैसे हमारे जितने कार्डियोलॉजी की यूनिट्स हैं ये भी सारे इसी तरीके से हम कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा प्राइवेट अस्पताल भी इन कार्ड्स के थ्रू इम्पैनल हों, और इंशाल्लाह हमारे अपने अस्पताल जो हैं उनको भी हम अपग्रेड करके ये सारी सहूलतें, डायलिसिस की सहूलत, ये सब कुछ दे रहे हैं ताकि मरीज़ पे किसी किस्म का कोई बोझ। और ये अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़े बड़े जो डेवलप्ड मुल्क हैं उन्होंने भी इस तरह की इतना बड़ा कदम नहीं उठाया। इसकी
مالی لاگت جو ہے وہ تقریباً 80 ارب روپے حکومت پنجاب خرچ کرے گی انشورنس کمپنیز کے ساتھ، تاکہ ہر انسان کو، ہر بندے کو، جس طرح خیبر پختونخوا کے اندر آلریڈی یہ شروع ہو گیا ہے، اسی طرح پنجاب کے ہر شہری کو انشاءاللہ یہ سہولت ملے گی۔ فیملی کو کارڈ دیا جائے گا اور فیملی جو ہے اس کارڈ کو استعمال کر سکے گی۔ اور یہ میں نے آپ یہ بھی بتا دوں 7,20,000 پہ نہیں ختم ہوتا، خدا نہ خواستہ خرچہ مزید زیادہ ہو جائے تو مزید 3 لاکھ اس میں اور بھی ہیں کہ جی۔ اور یہ سہولتیں جو ہیں یہ صرف اس لیے دی جا رہی ہیں کہ عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ یہ ویلفیئر اسٹیٹ ہو۔ ایجوکیشن اور ہیلتھ، صحت اور ہیلتھ، یہ 2 اہم جز ہیں کسی بھی ملک کے۔ اگر ہم اپنی انویسٹمنٹ اپنے ہیومن ریسورس پہ کریں، اپنے انسانوں پہ کریں جو ہمارے مین ایسٹس ہیں، اگر ہم انشور کریں کہ ان کو صحت کی سہولت بھی مل جائے، ان کو ایجوکیشن کی سہولت بھی مل جائے، تو میں آپ کو یقین سے کہتی ہوں کہ یہ ایک بہت بڑی قوم بنے گی۔ وجہ یہی سہولت ان کو چاہیے تھی۔ آخر میں یہ بتاتی چلی جاؤں کہ پنجاب کی حکومت نے ایک نیا جو انیشیٹو لیا ہے وہ ٹائیفائڈ کے خلاف اپنے بچوں کی صحت کے لیے ویکسین کا کام شروع کیا ہے۔ 1 فروری سے شروع ہوگی۔ 9 مہینے سے لے کے 15 سال کے جتنے بچے ہیں ان کو ویکسین لگے گی، اور تقریباً 1 کروڑ اور 82 لاکھ بچے جو ہیں اس سے مستفیض ہوں گے۔ آپ کو اور مجھے پتہ ہے کہ پانی کی گندگی کی وجہ سے ٹائیفائڈ پھیلتا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ بچوں کو ویکسین لگے تاکہ یہ جو پانی سے بیماریاں پھیلی جاتی ہیں، خاص طور پہ ٹائیفائڈ، جی اس کے اور بھی کمپلیکیشنز ہوتی ہیں، تو الحمدللہ وہ ویکسین جو ہم نے شروع کر رہے ہیں WHO اور یونیسیف کے ساتھ مل کے 1 فروری سے جب یہ پروجیکٹ شروع ہوگا، سارے اسکول بھی انشاءاللہ کھلیں گے۔ اب ہمارے اسکول والوں کے ساتھ باقاعدہ ایک وہ طے ہو گیا ہے، ہماری ٹیمیں جا کے اسکول میں بھی لگائیں گی، اور اس کے علاوہ ہر سینٹر جو ہے ہمارا وہاں یہ کیا کہتے ہیں ویکسینیشن سینٹر ہوگا، کیونکہ ٹیکے کے تھرو لگنا ہے۔ تو یہ میں نے کہا کہ یہ چند اہم خبریں جو تھیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر لوں، اور اس کے علاوہ اب اگر آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں۔ میڈم ابھی آپ نے ذکر کیا سماجی ٹھیک ہے، وہاں پہ سنے میں آیا کہ کسی منسٹر صاحب ہیں ان سے آپ کی مقدمہ لگی ہوئی کہ کارڈز کے فوراً تاکہ ان کے دفتر کے لوگوں کو بھی تقسیم نہیں ہوا، تو آپ نے کہا یہ عوامی فلاح کے لیے کیا معاملہ ہے؟ میرا خیال ہے بہت ساری باتیں جب نکلتی ہیں باہر میں بڑی پریشان ہوتی ہوں، بات ہوتی کچھ نہیں ہے، کوئی بالکل ایسی بات نہیں ہوئی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ اب تک کتنے لوگ جو ہیں مستفیض ہو چکے ہیں ان کارڈ سے۔ میں نے ان کو بتایا کہ 2,87,000 لوگ جو ہیں یہ کارڈ استعمال کر چکے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں ہمیں ڈیٹیلز بتائیں، کیونکہ نیچرلی جو کانسٹیٹوئنسی میں الیکشن لڑتے ہیں وہ چاہتے ہیں پتہ چلے کہ ہمارے علاقے کے لوگوں کو فائدہ لے، اس لیے کوئی ایسی بات نہیں کہی۔ اور میرا خیال ہے کل ان کو ڈاکٹر فردوس عاشق سے بھی یہ بات پوچھی تھی، انہوں نے بھی اس بات کو انکار کیا۔ ہم کیوں کوئی غلط بات کریں؟ ایک فلاحی کام ہے جس کا فائدہ انشاءاللہ اجتماعی ہوگا، اس پہ کسی کو کیا اعتراض ہوگا؟ جی پہلے ان سے پھر آپ سے بات کریں۔ جی کیا کہہ رہے ہیں؟ جی ہونا چاہیے۔ اگر آپ کو کوئی بھی کارڈ کے بارے میں شکایت ہے، آپ کے پاس میرا پرسنل نہیں پالیسی بالکل شامل ہے۔ RIC PIC ملتان کا انسٹیٹیوٹ، فیصل آباد کا انسٹیٹیوٹ سب شامل ہے۔ اگر ان میں سے کوئی انکار کرتا ہے کارڈ کو، آپ مجھے ڈائریکٹلی انفارم کریں۔ اٹ از ناٹ پاسبل۔ نہیں 8-9 مہینے پہلے تو دیکھیں، نہیں دیکھیں 8-9 مہینے پہلے تو پنڈی کا کارڈ بھی نہیں ملا تھا۔ اب سب کو کارڈ دیکھیں نا، جو 52 لاکھ ہم نے کارڈ دیے ہیں وہ کارڈ جو ہیں وہ استعمال
لوگ کرنے شروع کر دیے ہیں. میں نے آپ کو بتایا جو میرے پاس 2,87,000 اس میں اپنا کیبج کے آپریشنز ہیں, اس کے اندر سٹینٹ لوگوں نے ڈلوائے ہیں, اس کے اندر لوگوں نے اپنا, اور یہاں RIC کے اندر یعنی یاور صاحب نے اس کیبنٹ میں ہی یہ بات کہی کہ مجھے ایک بندے نے فون کر کے کہا کہ میں جھولی اٹھا کے دعا اس لیے دے رہا ہوں کہ میں RIC گیا, میرے پاس کارڈ تھا, میرا مفت علاج ہوا, میرا سارا دل کا سٹینٹ پڑے. اس لیے اگر کوئی اس وقت انکاری کرے ہمیں ضرور خبر دیجیے گا. یہ کمپلینٹ اگر ہمارے تک پہنچی جی انشاءاللہ آپ فکر نہ کریں, سارے ہاسپٹل آلریڈی. اچھا آپ یہ لیں پھر آپ سے بات. جی 3 ہاسپٹل ہیں, 2.5 سال ہو گئے آپ کی گورنمنٹ کو. جی ان 3 ہاسپٹلس میں آپ کی گورنمنٹ نے کیا ان کو کی ہے کہ یہ اوور لوڈیڈ ہے. آزاد کشمیر جہاں ہے, اسلام آباد جہاں ہے, پنڈی ڈویژن جہاں ہے, KP یہاں ہے, گلگت یہاں ہے, اور ان 3 ہاسپٹلس والوں کو وہ کچھ بھی نہیں آپ نے دیا, اور یہاں اتنے اوور لوڈیڈ ہیں. کوئی ڈاکٹر دو یا کوئی اس کو اسٹینڈ کریں, کچھ کریں, یہ وہاں پہ تو اشر نشر ہو گیا. اچھا میں آپ معذر سے کہنا چاہتی ہوں, لگتا تو ہے نا اصل میں ہم نے سڑک نہیں بنائی نا. بات اصل ایک سیکنڈ میں نے جب آپ کو کہا, 1 منٹ جی, 32,000 لوگ. سب سے پہلے جب میں آئی آپ کے ہسپتال کی شکایت سب سے بڑی کیا تھی؟ وہ یہ تھی کہ جی ہمارا عملہ جو ہے وہ مکمل نہیں. میں نے آتے سار مکمل کرنے کی کام کیا. آج کے دن پہ 32,000 ڈاکٹرز, نرسز, پیرامیڈیکل اسٹاف, یہ ریکارڈ ہے. اتنی بڑی بھرتی آج تک کبھی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں نہیں ہوئی. جتنی ان کی خالی سامیاں تھیں پوری کوشش کی پر کریں. 50% خالی تھیں, اب الحمدللہ صرف 20% خالی ہیں. ان کی ایڈورٹیزمنٹس گئی ہوئی ہیں. 1700 نئی نرسز کی پوسٹنگ جو ہے وہ گئی ہوئی ہے. ہمارے پاس 691 کنسلٹنٹس کی پوسٹ جو ہے اس وقت ایڈورٹائز ہوئی ہے پبلک سروس کمیشن کے اندر. پہلی دفعہ میل نرسز ہم نے لیے, پہلی دفعہ فارماسسٹ ہم نے لیے پبلک سروس کمیشن کے تھرو. نمبر 1. نمبر 2, دوسری جو مکمل شکایت ہوا کرتی تھی وہ یہ تھی کہ دوائی کا مسئلہ ہے. اس مرتبہ حکومت پنجاب نے 42 ارب روپے 42 بلین بٹوین بوتھ مائی منسٹریز, کیونکہ دونوں منسٹریاں میرے پاس ہیں, 42 ارب روپے کی دوائی جو ہے ہم نے انشور کی ہے. اور اسٹرکٹلی یہ کہا ہے کہ کوئی ہسپتال کسی وقت بھی اس کو دوائی کا بجٹ چاہیے ہو, یا بیٹھے ہوئے سارے MSS سب کے پاس بجٹ ہے. کووڈ آیا, 14 ارب کا بجٹ ہم نے لوگوں پہ خرچ کیا. کسی غریب مریض کو یہ نہیں تھا کہ یہ غریب تھا تو اس کو ایکٹیمرا نہ لگے, یہ غریب تھا تو اس کو ریمڈیسیور نہ لگے. جو ریکمینڈڈ دوائیاں تھیں, جو ریکمینڈڈ علاج تھا, الحمدللہ حکومت نے یہ پرووائڈ کیا. اب آ گیا جی کہ پنڈی کے ہسپتال میں عملہ جو ہے ہم نے دے دیا ہے. آپ کا یہ یورولوجی ہسپتال 2014 سے بن رہا. ایک منٹ, 2 سے 2 کسی نے انہوں نے وہ پھٹی تو لگا دی, مکمل کرنے کا کام ہم نے آ کے اس مرتبہ بھی آن پرائرٹی راول پنڈی کو 60 کروڑ اسی کے لیے میں نے دیے تاکہ مکمل ہو, اور انشاءاللہ اس مالی سال کے اندر اس کو ہم چالو کر دیں گے تاکہ یہ سہولت جو ہے پنڈی کے لوگوں کو ملے. ایک سیکنڈ, ایک اگلی بات تو سن, ایک سیکنڈ بیٹا, میں پوری گل تو کر لوں نا, جواب تو دے دیں. ڈینٹل کالج, آپ کے پاس ڈینٹل ہاسپٹل نہیں تھا, اور ڈینٹل کالج پچھلی دفعہ میں اناؤنس کر کے گئی ہوں, تیار ہو گیا ہے. انشاءاللہ اس اگلے مالی سال میں ہم آپ کو ڈینٹل کالج دے رہے ہیں. پہلی دفعہ داخلہ ہوگا ڈینٹل کالج میں. پھر جو اہم چیز ہے جس نے کبھی آج تک کسی نے دھیان نہیں دیا تھا, نرسز کے اوپر. ہماری نرسز جو ہیں وہ آپ کا مین سٹے ہیں. ہم نے نرسز کے اسکولوں کو کالجز بنا دیا. اب 44 آپ کے نرسنگ کالجز ہیں. پہلے 1600 نرسیں ہر سال لیا جاتی تھیں, اس مرتبہ 2350 نرسز جو ہیں لی جائیں گی. 750 سیٹیں بڑھائی گئیں. ان کا سٹائپنڈ جو ہے 21,000 سے بڑھا کے 31,000 کر دیا ہے. آج اس ہاسپٹل کے اندر الحمدللہ نرسنگ سٹاف مکمل ہے. ہم نے نرسنگ سٹاف یہاں بھجوا دیا. اور جی مطلب ویسے یعنی ایسی کام کریے وہ تو کوئی بھی خوش. میں آپ کی پریس کانفرنس اگر میاں نواز شریف صاحب سن رہے ہو میڈم, وہ یقینی طور پر بیرون ملک اپنا علاج چھوڑ کے واپس آنا چاہیے ان کو, کیونکہ آپ نے بڑی اچھی باتیں کہی. میڈم میرٹ کیا ہے
क्योंकि रिटायर्ड लोग आपकी ब्रीफिंग में बैठे होते हैं, वो आपको ब्रीफ कर लेते हैं। अगर इतना उनका ज़रूरी होता है, बात तहम्मुल से करिएगा, अगर इतना ज़रूरी है उनका रिटायर्ड लोगों का, उनको आप रिटायर्ड क्यों कर रही हैं? दूसरा, आप ग्रेड 18 की ग्रेड 20 की सीट पे ग्रेड 18 आपने तैनात किया। फिर आपके जो अपने बनाए हुए कवानीन है, जिसमें जो डॉक्टर है वो नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंस लेते हैं, फिर वो प्रैक्टिस भी करते हैं। मैडम, आप नया पाकिस्तान आपने कहाँ पे दिया मैडम? मेरा ख्याल है सबसे, देखिए एक मिनट, शफाफियत भी नजर नहीं आ रही मैडम, हर तरफ ये वैसे बड़ा ही मुझे एक मिनट, छोटे से आपने कहा कि आपको बनाते कंप्लीट किया, साबिक हुकूमत ने हनीफ अब्बासी ने बहुत इसके लिए काम किया। फिर आपको पता है किसने इसको रोका? इलेक्शन कैंपेन के नाम पे। तो उस सामान को कितना, उसके बाद कितना ऐड किया गया? मेरा ख्याल है सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, एक मिनट मैं बात कर लूँ आपके, देखिए जी सबसे बड़ी बात है, अगर 32,000 लोग एम्प्लॉय किए गए और साफ शफाफ तरीका न होता तो आज हमारे ख़िलाफ़ कम से कम कुछ नहीं तो 10,000 केसेस कोर्ट में थे। हमने एक सेकंड पहले, नो, यू हैव टू नाउ लिसन टू, आपकी बात मैंने सुनी ना, आप सुन लीजिए ना। पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू, NTS के थ्रू हमने इंश्योर किया हर रिज़ल्ट जो था वो आपका वेबसाइट पे आता था, बाकायदा मार्क्स के साथ और बाकायदा पोजीशंस के साथ, और चॉइस दी जाती थी। जब आप अपॉइंटमेंट्स करते हैं, अभी जैसे फॉर एग्जांपल हमारे मेडिकल सुपरिटेंडेंट्स की हमने थोड़ी सी देर इसलिए डिले की, कल के दिन हम चाह रहे हैं कि हमारा एक नया एडमिनिस्ट्रेटिव कार्डर बने। उस एडमिनिस्ट्रेटिव कार्डर पे हमने काम किया है, कोई 200 बंदों से हमने एप्लीकेशंस मांगी थी, कल उनका टेस्ट हुआ है, जिस टेस्ट के तहत हमने उनमें से लोग सेलेक्ट करके बाकायदा उनकी ट्रेनिंग करके प्रॉपरली एक एडमिनिस्ट्रेटिव कार्डर हम देने लगे हैं, जिसके अंदर इट विल बी टोटली अकॉर्डिंग टू द मेरिट के खिलाफ कोई बात नहीं होगी। इसके अलावा हाँ जी, इस तरफ से किसी ने पूछना है तो जी, जी सारे सवाल इधर ही। एक मेडिसिन का नाम लिया तो मैं उसके बात करूँगा। बताइए। किसी मरीज को रेमडेसिविर ना मिली हो, अगर इस अस्पताल में मिली हो किसी को फ्री, मकसद देखिए जी, मसला ये था कि रेमडेसिविर जब इनिशियली आई किसी को रोका जी, मैं खरीद के अच्छा मैं आपको ये बताऊँ, जब रेमडेसिविर आई इन्होंने कहा, रिकमेंड किया, तो उस वक़्त हमारा जो एक्सपर्ट्स का ओपिनियन था, उन्होंने कहा कि रेमडेसिविर का उस तरह असर नहीं है जिस तरह का आपके स्टीरॉइड्स का है। तो हम जो हमारी एक्सपर्ट्स की कमेटी थी उन्होंने रिकमेंड नहीं किया। उसके बावजूद हमने अपने सारे मेडिकल सुपरिटेंडेंट्स को कहा कि आपके पास आपके LP के लिए पैसे हैं, हम आपको रोक नहीं रहे। अगर आपका कंसल्टेंट या पल्मोनोलॉजिस्ट इस बात पे बिलीव करता है उसको रेमडेसिविर लगना चाहिए, आप ज़रूर लगाइए। अगर इस तरह की कोई बात हुई है तो वील इंश्योर, मैं सारा चेक करूंगी, मैं रिकॉर्ड चेक करूँगी। तुसी मैनू ना तो भेज दो ना, कोई ना तो भेजे ना मैनू, खुदा दे वास्ते नहीं तो मैं आप एक बात सुनो एक सेकंड, नहीं एक मिनट, नहीं गलत बात, मेरा ख्याल है ना नहीं, आप मेहरबानी करके ना अपना ये कि जी मेरी ना, मैंने कहा आप मेरे पास एक सेकंड, आई सेड एक मिनट, इफ समबडी इज ड्राइंग नॉन प्रैक्टिसिंग अलाउंस एंड वर्किंग ऑल्सो, that person will be taken to task. We cannot, do you know the number of people, अगर आपको किसी के बारे में, मेरा ख्याल देखें जी, जहाँ तक हेल्थ केयर का कमीशन का ताल्लुक है, हम हेल्थ केयर कमीशन को कह देंगे कि आप जितने प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जितने डॉक्टर काम कर रहे हैं, जो सरकारी अस्पताल में काम करते हैं, प्लीज़ उनका चेक कर लीजिए कि whether there is, I'll give this duty to them. मैडम, ऑडिट के बारे में ऑडिट रिपोर्टें आती हैं, मुख्तलिफ डॉक्टर और MS साहिबान के खिलाफ ऑडिट रिपोर्टें आई हैं। मैडम, उन ऑडिट रिपोर्टों का क्या मकसद है जब उनके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती? मेरा ख्याल है बहुत ज़्यादा इम्प्लीमेंटेशन हुई है, आप कभी आके देखें, बहुत ज़्यादा इम्प्लीमेंटेशन जी। क्यों? वो कहता है कि उनकी जो नौकरियां पक्की की जाएंगी, क्या होगा उनका मुस्तकबिल के बारे में? उनकी नौकरियां पक्की होंगी या नहीं होंगी जी? अभी देखें ना, यहाँ तो इनिशियली तो अभी कोविड के तहत हमने एम्प्लॉय किया हुआ है, दे आर ऑल टेम्प्रेरी जॉब्स, नर्सेस की परमानेंट जॉब्स हैं। बाकी इसके बाद जब इंशाल्लाह जो इनकी एडवर्टीज़मेंट, जिस तरह इन्होंने आज SNE मुझे भिजवानी है, जो एडवर्टाइज़ होंगी इंशाल्लाह जो लोग रखे जाएंगे वो पक्के रखे जाएंगे। बहुत शुक्रिया जी। और फूड तो ले गया, वो किलियाँ करना सवाल